नाज़रीन, मुक़द्दर हमारी ज़िंदगी की वो एक किताब की तरह है जिसके अगले सफ़े पर क्या लिखा है हम नहीं जानते। खुशकिस्मती एक ऐसी नायाब चीज़ है जो हर किसी के मुक़द्दर में नहीं लिखी होती। मुक़द्दर की किताब पर अगर खुशकिस्मती के कलम से किसी शख्स की ज़िंदगी के फ़ैसले लिखे जाने लगें तो यकीनी तौर पर वो शख्स दुनिया का कामयाब तरीन शख्स कहलवाएगा। कुछ लोग समझते हैं कि अगर इल्म, ज़हानत, फसाहत और बेहतरीन दिमाग किसी भी शख्स के मुक़द्दर को बदल सकता है, किसी भी शख्स की किस्मत को चार चांद लगा सकता है। खलीफा हारून रशीद कहा करते थे, मुक़द्दर हमेशा इल्म से बड़ा होता है। क्या कहते थे? मुक़द्दर हमेशा इल्म से बड़ा होता है। मैंने बड़े बड़े आलिमों को खुशकिस्मत जाहिलों के पास मुलाजिम देखा। चुनाचे अल्लाह से जब भी मांगो मुक़द्दर मांगो, अल्लाह खुशकिस्मती देगा तो अक्ल और इल्म खुद ब खुद आ जाएंगे। और अगर घर में बदकिस्मती के डेरे हों तो अक्ल फसाद बन जाएगी और इल्म महरूमी। आज हम अपने प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे कि वो कौन लोग थे जिनके पास सब कुछ था, सब कुछ, लेकिन अच्छी किस्मत नहीं थी। और वो कौन लोग थे जिनको किस्मत ने मौका तो दिया, बल्कि मौके दिए, लेकिन वो उनसे फ़ायदा ना उठा सके। मैं आपको दुनिया के चंद ऐसे अफराद के बारे में बताती हूँ जो अपने वक्त के बहुत बड़े लोग बन सकते थे, लिटरली बहुत बड़े, लेकिन उनकी किस्मत ने उनका साथ नहीं दिया। उन लोगों के पास अकल भी थी, मेहनत भी और इल्म भी, लेकिन ये लोग मुक़द्दर से मार खा गए। इसीलिए आज दुनिया में कोई शख्स उनके नाम से वाकिफ़ नहीं, लेकिन काम उन्होंने बहुत बड़े बड़े किए। उनकी मेहनत, उनके इल्म और उनकी अकल से फ़ायदा उठाने वालों ने दुनिया में नाम, शोहरत और दौलत खूब कमाई थी। अच्छा जी, पहला नाम जो आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, बजारनी हेल जॉर्जसन। बजारनी कौन थे जी? हेल जॉर्जसन ये वो शख्स थे जिसने क्रिस्टोफर से 506 साल पहले अमेरिका को दरियाफ्त कर लिया था। बजरानी सन 986 यानी 986 में ग्रीनलैंड के लिए रवाना हुआ और रास्ते में उसका जहाज़ समंदरी तूफान में फंस गया। ये अपने रास्ते से हटा, तूफान था तो रास्ते से हट गया और अमेरिका के साहिल पर पहुंच गया। तूफान ख़त्म होता तो फिर हेल जॉर्जसन ने खुद को एक अजीबो गरीब दुनिया में पाया। उसके सामने छोटी छोटी पहाड़ियाँ और घने जंगल थे। वो एक नई जगह को देखकर डर गया। उसके साथियों ने हेल जॉर्जसन से उस सरजमीन पर उतरने की दरख्वास्त की, लेकिन बजारनी ने इनकार कर दिया। अच्छा, उसने अपना जहाज़ सोचा कि मोड़ लिया जाए। उसने जहाज़ को मोड़ा और वापस ग्रीनलैंड चला गया। वापसी पर बजारनी ने अपने दोस्त एरिक्स को इस अजीबो गरीब ज़मीन के बारे में बताया। अच्छा, जब एरिक्स को तजस्सुस हुआ, क्यूरियोसिटी हुई और उसने अपने दोस्त यानी हेल जॉर्जसन का जो बहरी जहाज़ है वो ले लिया और उससे नक्शा हासिल किया और ये भी अमेरिका पहुंच गया। लेकिन किस्मत देखिए, दुनिया इन दोनों के नाम से आज भी वाकिफ़ नहीं है। आज भी शायद आप लोगों ने पहली बार ऐसे नहीं चलेगा में ये दो नाम मेरे मुंह से सुने होंगे। और वो जो क्रिस्टोफर कोलंबस है, जो 1492 यानी 1492 में इंडिया का जो नया रास्ता था वो तलाश करता हुआ अमेरिका जा पहुंचा और मरने तक अमेरिका को इंडिया समझता रहा। आज दुनिया उसे अमेरिका का फातेह करार दे रही है। ये है मुक़द्दर का खेल। अच्छा जी, इसी तरह अब दूसरा नाम जो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जी, वॉल्टर हंट कौन थे जी? हंट साहब, इन्होंने दुनिया को 25 चीज़ें दी। एग्जैक्टली सही सुना, 25 चीज़ें। इसने सिलाई मशीन बनाई और रिपीटिंग राइफल बनाई और फाउंटेन पेन भी बनाया और सेफ्टी पिन भी बनाई। लेकिन वॉल्टर हंट की ये जो इजादात थी पूरी ज़िंदगी वॉल्टर के लिए मजाक बनी रही। वो अपनी इन इजादात से एक वक्त का खाना तक नहीं खा सका। उसने 1834 में यानी 1834 में सिलाई मशीन बनाई तो लोगों ने यह कहकर उसकी मशीन मुस्तरद कर दी, रिजेक्ट कर दी कि उससे जो दर्जी हैं वो बेरोजगार हो जाएंगे। वॉल्टर लोगों को ऐसी जो लोगों की उसने राय सुनी, तो ऐसी राय सुनने के बाद जिस तरह हर इंसान दिल बर्दाश्ता हो जाता है वो भी दिल बर्दाश्ता हो गया और उसने सिलाई मशीन रजिस्टर ही नहीं करवाई। उसने कहा छोड़ो, रजिस्टर करवाने का फ़ायदा ही नहीं है। फिर उसने क्या किया जी, फाउंटेन पेन बनाया तो लोगों ने उसे खिलौना करार दे दिया। अच्छा जी, उसने फिर क्या किया जी, रिपीटिंग राइफल बनाई तो लोगों ने उस राइफल का भी मजाक उड़ाना शुरू कर दिया। आखिर में क्या किया, आखिर में सेफ्टी पिन ईजाद कर ली और आज पूरी दुनिया वॉल्टर हंट की बनाई हुई सेफ्टी पिन इस्तेमाल करती है। आप भी करते हैं, हम भी करते हैं, सब करते हैं। लेकिन वॉल्टर हंट को उसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उसे सेफ्टी पिन की जो रजिस्ट्रेशन है
$100 میں اس نے بیچ دی اور خریدنے والوں نے اس سے اربوں کمائے. لیکن والٹر ہنٹ 63 سال کی عمر میں اپنی ورکشاپ کی میز پر خون تھوک کر مر گیا. یہ قسمت کا کھیل نہیں ناظرین تو اور کیا ہے, اسی کو کہتے ہیں نا قسمت. اچھا جی, اسی قسمت کے اسی کھیل کا شکار ہوا فلپ رائس. فلپ رائس, اس کے بارے میں ذرا آپ کو بتاتی ہوں. یہ جرمنی کا ایک اسکول ٹیچر تھا جس نے 1860 یعنی 1860 میں ٹیلی فون ایجاد کیا. اچھا, وہ اس کے ذریعے گھر بیٹھے جو اپنے طلباء تھے ان کو لیکچر دیا کرتا تھا. ٹیلی فون کو ٹیلی فون کا نام بھی فلپ نے ہی دیا تھا اور وہ اس پر برسوں سے کام کرتا رہا. جب ٹیلی فون خوبصورت شکل میں آ گیا تو اس نے جرمنی کے چوٹی کے سائنسدانوں کے پاس اسے بھجوایا, لیکن سب نے اسے کھلونا کہہ کر گودام میں پھینک دیا. اچھا, اس وقت ایک اور نام ہے جی ایلیشا گرے. ایلیشا گرے نام کا ایک دوسرا سائنسدان بھی ٹیلی فون پر کام کر رہا تھا, ریسرچ کر رہا تھا. وہ بھی کامیاب ہو گیا, لیکن اسے یہ ٹیلی فون سائنسی لحاظ سے شاندار مگر کاروباری لحاظ سے بڑا فضول لگا. اس لیے ایلیشا گرے نے بھی ٹیلی فون بنا کر اپنے دوستوں میں تقسیم کر دیا. ٹیلی فون کا جو پہلا موجد فلپ رائس کو ٹی بی ہوئی اور وہ 1874 میں یعنی 1874 میں انتقال کر گیا. پھر نام آتا ہے جی گراہم بیل. یہ کس نے نہیں سنا ہوگا. گراہم بیل ان دنوں ٹیلی گراف کو بہتر بنانے پر کام کر رہا تھا, لیکن اس نے بھی اتفاقاً ٹیلی فون ایجاد کر لیا. وہ 1876 یعنی 1876 میں اپنی یہ ایجاد لے کر رجسٹریشن آفس میں پہنچا اور اسے جو ہے رجسٹر کروا لیا گیا. ٹیلی فون کا جو دوسرا موجد ہے ایلیشا گرے بھی اسی دن رجسٹریشن آفس گیا, لیکن یہ گراہم بیل سے 2 گھنٹے لیٹ ہو گیا. چنانچہ ٹیلی فون کی جو عزت ہے اور دولت دونوں گراہم بیل کے حصے میں آ گئی, اس کے مقدر میں آ گئی. گراہم بیل کی قسمت نے اس کا ساتھ دیا اور قسمت کا کھیل گراہم بیل کے نام ہو گیا. اسے کہتے ہیں قسمت. 2 گھنٹے میں قسمت تبدیل. اچھا ناظرین, تاریخ ایسے بہت سے نام ہیں اور ایسی بہت سی داستان تاریخ میں ملتی ہیں, لا تعداد داستانیں اور ایسی ہزاروں کہانیاں تاریخ میں موجود ہیں. یہ لوگ عالم بھی تھے, محنتی بھی تھے, مخلص بھی تھے اپنے کام کے ساتھ, جرت مند بھی تھے, بہادر بھی تھے, ٹیلنٹڈ تھے, اور ان لوگوں نے اپنے مقصد کے لیے جانیں بھی تھی. لیکن ان کے پاس کس چیز کی کمی تھی؟ مقدر کی. کیا کہتے ہیں؟ یہ مقدر کی لکیر, یہ مسنگ تھی. ان کے پاس مقدر نہیں تھا, یہ خوش قسمت نہیں تھے. چنانچہ ان کی تیار کی گئی فصلیں کھیتوں میں کھڑی رہ جاتی اور خوش قسمت راہ چلتے خوشی, کامیابی اور شہرت سمیٹ کر گھر چلے گئے. بے شک علم کی سب سے زیادہ اہمیت ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. محنت کی عظمت سے بھی کوئی انکار نہیں کر سکتا. عقل قدرت کا شاندار شاہکار ہے, نو ڈاؤٹ ان اٹ, جو انسان اور جانوروں میں تفریق بھی کرتی ہے. بے شک محنت لوہے کو کندن میں تبدیل کر دیتی ہے اور علم انسان کو خدا تک لے جاتا ہے. لیکن اس کے باوجود ہم مقدر کی اہمیت سے کیا انکار کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. پاکستان ہمیں کیسے ملا؟ ایک سوال. کیا کسی نے کبھی سوچا کہ وہ قوم جس کو ہر لحاظ سے ناانصافی کی چکی میں باقاعدہ پیسا جا رہا تھا, جس کے لیے نہ سرکاری نوکری تھی, نہ جائیداد تھی, اور جو ہندوؤں اور انگریزوں کے رحم و کرم پر تھی, جس قوم کو نہ ہندوستان میں تعلیم سے ہم نے دیکھا کہ دور رکھا گیا, بنیادی حقوق سے محروم رکھا گیا, کیا کوئی سوچ سکتا تھا کہ یہ قوم اپنا ایک علیحدہ وطن کبھی حاصل کر لے گی؟ یعنی نقشے پہ جو پاکستان ہے الحمدللہ ماشاءاللہ. سوچیں, قائد اعظم محمد علی جناح جو پہلے کانگریس کا حصہ تھے, کانگریس ہندوؤں اور مسلمانوں کی مشترکہ جماعت تھی جس میں ہندو بھی تھے, مسلمان بھی تھے, لیکن قائد اعظم نے کانگریس سے علیحدگی اختیار کی اور انہوں نے مسلم لیگ میں شامل ہو گئے اور ایک علیحدہ ریاست کا انہوں نے مطالبہ کر دیا. لوگ حیران بھی ہوئے اس ٹائم پہ, لوگ پریشان بھی ہوئے کہ یہ ایک ایسا شخص کہ جی اگر وہ قوم میں آزادی کی نئی روح پھونک دے گا, یہ کیسے ہو سکتا تھا؟ بڑا ان ایکسپیکٹڈ تھا لوگوں کے لیے سوچنا بھی, لیکن دیکھتے ہی دیکھتے انہوں نے سوچا کہ کیا پاکستان بن جائے گا. بے شمار شکوک و شبہات تھے جو لوگوں کے ذہنوں میں تھے, اور بے شک اس میں محنت, لگن, قربانی, جدوجہد سب شامل ہے. لیکن یہ اس قوم کی خوش قسمتی بھی تھی کہ اسے قائد اعظم, علامہ اقبال, سر سید احمد خان, لیاقت علی خان جیسے وہ رہنما ملے جنہوں نے اس قوم کو ایک قوم بنا دیا, اور یہ قوم ایک علیحدہ ملک حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی, سکسیسفل ہو گئی. قسمت کا یہ کھیل
आज भी जारी। किस्मत का ये खेल देखिए नाजरीन, जिस मुल्क को दुनिया का सबसे अजीम लीडर मिला, उस लीडर के बाद इस मुल्क को कोई लीडर ना मिल सका। क्या ये भी किस्मत नहीं? इस कौम को जिसने खुद से कई गुना ताकतवर लोगों से ये वतन बाकायदा हासिल किया, इस कौम को एक रहनुमा के अलावा कोई रहनुमाई करने वाला मिल ही ना सका। मार्शलों लगे, जमहूरी हुकूमतें आई, डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी, बड़ा सुना, कान थक गए। लेकिन किस्मत देखिए, इस मुल्क और इस कौम की तकदीर ना बदली डेमोक्रेसी ने, डेमोक्रेसी के नारा लगाने वालों ने। किस्मत ने एक और खेल खेला, इस कौम के साथ खेला। वो ये कि ये कौम बहुत गरीब, मकरूज और कमज़ोर से कमज़ोर तर होती चली गई, लेकिन इस पर हुकूमत करने वाले अमीर, ताकतवर और मजबूत से मजबूत तर होते चले गए। पहले इस मुल्क में जमहूरियत यानी डेमोक्रेसी और मार्शल लॉ की लड़ाई चलती रही। अल्लाह अल्लाह करके जमहूरियत की जीत हुई और एक जमहूरी हुकूमत के पास मुल्क का इक़्तिदार गया। उस जमहूरी सियासी जमात को उस वक्त लीड कर रही थी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, लेकिन लियाकत के जलसे में उन पर कातिलाना हमला किया गया, जिसमें वो शहीद हो गई। और इंतखाबात में पीपल्स पार्टी की जीत के बाद आसिफ अली जरदारी साहब ने इस मुल्क की हुकूमत संभाली।